गुजारिश करूँगा साहिबजादा सुल्तान अहमद अली साहिब तंजीम अल आरिफीन से हज़रत सखी सुल्तान बाहू अलैहिर्रहमा की दरगाह से आप तशरीफ़ लाएँ। उनकी खिदमत में गुजारिश है कि अपने ख्यालात का इज़हार करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब हज़रत डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी साहिब, तमाम वाजिबुल एहतराम वाजिबुल अदब मशाइख़ उज़्ज़ाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो दिलखराश और दिलफिगार मनाजिर हमने देखे हैं, ये इंसान इनके बारे में महसूस कर सकता है। इसे बयान करने के लिए बर्बरियत और जुल्म, जबर, ये बहुत छोटे अल्फाज हैं। इसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है। और अल्लाह ताला इस तरह के हर जुल्म का दोनों तरह से इंतकाम लेता है। एक बोलता हुआ भी जो लोगों के लिए इबरत बन जाता है, और एक खामोश जिससे उस जुल्म के मिटने के असबाब पैदा होते हैं। जिस अजीम मिशन और जिस अजीम मकसद के खातिर मेरी वो बहनें और मेरी वो बेटियां शहीद हुई हैं, हम सब की ये दुआ है कि अल्लाह ताला, यकीनन उनकी ये शहादत कबूल है, अल्लाह ताला इसे मज़ीद कबूल फरमाए और वो नताइज सामने आए जिनकी खातिर हमारी इन बेटियों ने, हमारी बहनों ने, हमारे भाइयों ने कुर्बानियाँ दी हैं। जिस तरह डॉक्टर साहब फरमा रहे थे, पाकिस्तान के हसूल की खातिर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह को वापस लाने के लिए हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने जितने भी खुतूत लिखे कायद आज़म को, वो उन्होंने इसी बुनियाद पर लिखे कि आपके अलावा हिंदुस्तान में कोई ऐसा सियासी रहनुमा नहीं है जो मुसलमानान हिंद को उनका सोशियो इकनॉमिक जस्टिस दिला सके। और तहरीक पाकिस्तान मुसलमानान हिंद के सोशियो इकनॉमिक जस्टिस के हुसूल की खातिर चलाई गई थी, जिसका निज़ाम कायद आज़म ने ख़ुद कहा था कि आप मुझसे पूछते हैं पाकिस्तान का दस्तूर क्या होगा। पाकिस्तान का दस्तूर तो आज से 1400 वर्ष कबल तश्कील दे दिया गया है। और जिस फ़िक्र पे ये मुल्क बनाया गया था वो हकीम उल उम्मत हज़रत अल्लामा इकबाल की फ़िक्र थी। और अल्लामा इकबाल ने कहा था कि खुदा उ मिल्लतारा सरवरी दाद कि तकदीरश बदस्ते ख़ैश बनविस्त अजू मिल्लत सरू कारे नदारद कि दहकानश बराए दीगरां किश्त। कि अल्लाह ताला ने उन कौमों को सरवरी अता की जो अपनी तकदीर अपने हाथों से लिखते हैं। उन मिल्लतों से, उन कौमों से अल्लाह ताला को कोई गरज नहीं है कि दहकानश बराए दीगरां किश्त, जिनके दहकान किसी जागीरदार के लिए और किसी वडेरे के लिए बीज काश्त करते हैं। और इकबाल ने कहा था कि उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, काखे उमरा के दरो दीवार हिला दो, गरमाओ गुलामों का लहू सोजे यकीन से, कंजश के फरोमाया को शाही से लड़ा दो। जिस खेत से दहकां को मुयस्सर नहीं रोजी, उस खेत के हर खोशाए गंदुम को जला दो। तो ये जो मुसलमानान हिंद का वो सोशियो इकनॉमिक जस्टिस था,
وہ آج تک انہی اقتدار کے ایوانوں میں تقسیم ہوتا رہتا ہے، غریب کی دہلیز تک وہ نہیں پہنچا۔ اور یہ انقلاب آج کی امنگ نہیں ہے، اور یہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی امنگ ہے، لیکن یہ امنگ انہی سے شروع نہیں ہوئی، یہ امنگ اقبال کے دل کی ہے، یہ قائد اعظم کے دل کی امنگ ہے۔ یہاں پہ وہ سوشو اکنامک جسٹس کا ہر مسلمان کی، ہر پاکستانی کی دہلیز پہ پہنچانا، یہ ہمارے آباء و اجداد کی آرزو، ان کی امنگ، ان کی تڑپ اور ان کی تمنا ہے۔ ہماری اس میں جو دعائیں ہیں، نیک خواہشات ہیں، وہ ہر اس تحریک کے لیے ہیں جو حق کی آواز بلند کرتی ہے، جو اس انقلاب کی خاطر جد و جہد کرتی ہے۔ ہمارے دل ان کارکنوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں جو اس انقلاب کی خاطر اپنی قربانیاں دیتے ہیں، اور ڈاکٹر صاحب کو اس کی ایک ہمہ گیر تائید ملکی سطح پہ جس طرح سے حاصل ہو رہی ہے، یہ بڑی خوشائند بات ہے اس انقلاب کی جد و جہد کے لیے۔ اور اس میں ساتھ ساتھ ایک اور بھی بڑی اہم چیز ہے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک طرف جہاں اس چیز کی ضرورت ہے، وہاں پاکستان کے اندر جو فتنہ و فساد بپا ہوا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اسے بین الاقوامی سطح پر اس کا کیس اسلام کے حوالے سے اور مسلمانوں کے دلی جذبات کے حوالے سے جس طرح ڈاکٹر صاحب نے پریزنٹ کیا ہے، وہ بڑا خوشائند ہے کہ دنیا پوری اس بات پہ اور پاکستان کے تمام غیر جانبدار حلقے اس بات پر متفق ہیں کہ جو لوگ یہ فتنہ و فساد کر رہے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جن کے متعلق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک فتنہ خوارج ہر دور کے اندر سر اٹھاتا رہے گا۔ اور آج ہماری افواج، آج وہ ہمارے بچے، آج وہ ہمارے سپاہی، آج وہ ہمارے بھائی اس خوارج کے فتنے کے خلاف ایک عملی جہاد کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب اس پہ ایک طویل مشاورت یقیناً فرما چکے ہیں، ایک پورے ہوم ورک کے ساتھ اس پہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس پہ مزید بھی فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ ہماری اس انقلابی جد و جہد سے جو خوارج کے خلاف اس وقت اسٹیٹ آف پاکستان، افواج پاکستان جو جہاد کر رہی ہیں، وہ کسی بھی طرح سے اس سے متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ اور باقی اللہ تعالیٰ اس تحریک کو کامیاب بھی فرمائے، اور اس تحریک کو اللہ تعالیٰ اس نتیجے تک پہنچائے جس نتیجے کی امنگ اقبال کے اندر بھی تھی، قائد کے اندر بھی تھی، اور آج پاکستان کے گلی کوچوں کے اندر جس امنگ کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ آپ سب کی توجہ کا بے حد شکریہ۔